अब जो मैं बात करने जा रहा हूँ ये शायद आपके सर से गुजर जाए। इल्यूमिनाटी होते कौन है, करते क्या हैं, किस चीज़ की पावर इनके पास है? ये अपनी रूह, अपना सॉल बेच देते हैं शैतान को। Sell soul to the demon. They give you fame, they give you money, they give you women, and in return, They will ask for your iman. अस्सलाम वालेकुम बॉयज़, कैसे हैं आप? थंबनेल से तो आपको पता लग गया होगा कि आज जो हम बात करेंगे वो किस टॉपिक पे होगी। थोड़ा सा टॉपिक ये डिफरेंट है, ज़्यादातर इस पे बात नहीं की जाती। इल्यूमिनाटी होते कौन हैं, करते क्या हैं, और इनका पूरे वर्ल्ड पे होल्ड किस तरह से है, किस चीज़ की पावर इनके पास है और क्या पावर ये लोग यूज़ करते हैं। आज थोड़ा सा ओवरव्यू इस पे मैं आपको दूंगा। इल्यूमिनाटी और फ्री मेसन्स, ये लोग क्या करते हैं कि जो सॉल होता है ना, सॉल इंसान का, इंसान की रूह, ये अपनी रूह, अपना सॉल बेच देते हैं शैतान को, जो डेवल होता है, जिसको डेवल भी बोलते हैं, डीमन भी बोलते हैं, हम अपनी ज़ुबान में उसको शैतान बोलते हैं। एक टर्मिनोलॉजी यूज़ होती है, सेल सॉल टू द डेमन, यानी कि अपनी जो रूह है, अपना ईमान है, वो आप शैतान को बेच दें और उसके एवज़ शैतान आपको अपनी नेगेटिव पावर्स देगा, जिसके थ्रू आप इस वर्ल्ड पे कंट्रोल कर सकें। क्योंकि अल्लाह ताला ने शैतान को ताकत तो दी है ना। अगर अल्लाह ताला ने शैतान को ताकत ही ना दी होती तो फिर ये हमारा टेस्ट कैसे होता कि जितने भी आतिश परस्त होते हैं, इल्यूमिनाटी बेसिकली आतिश परस्त होते हैं, क्योंकि शैतान और ये जिन्नात बने ही आग से हैं। तो ये क्या करते हैं, ये अपना सॉल जो है वो डेवल को या डेमन को या शैतान को बेच देते हैं, उससे एक मुआहदा कर लेते हैं ईवल पावर्स के ज़रिए। कुछ ईवल पावर्स होती हैं, उनके साथ ये एक डील कर लेते हैं कि हम तुम्हें अपना सॉल, अपना ईमान सेल करते हैं और उसके बदले तुम हमें अपनी पावर्स दो, जिससे हम इस पूरी दुनिया पे होल्ड कर सकें, कंट्रोल बना सकें। कुछ सीक्रेट सोसाइटीज़ हैं जिसमें से एक इल्यूमिनाटी भी है, इसी तरह कुछ और भी हैं, स्कल्स एंड बोन्स हैं, और मुख्तलिफ सोसाइटीज़ हैं जो ये काम करती हैं सीक्रेटली। जितने भी आप देख लें, इंग्लिश सिंगर्स हैं या इंटरनेशनल सिंगर्स हैं जितने भी, या ये एक्टर्स हैं, ये सब इतने पावर में, या आप अपने हमारे रिसेंट एग्जांपल इसराइल की ले लें, ये सब इतनी पावर में क्यों हैं? क्योंकि इन सब ने अपना ईमान शैतान को बेचा और उसके इवज़ कुछ नेगेटिव पावर्स ली इन्होंने। आपने एक वर्ड सुना होगा, वन वर्ल्ड ऑर्डर। अब वन वर्ल्ड ऑर्डर क्या है कि एक ही पावर का राज हो पूरी दुनिया में, यानी कि पूरी दुनिया का पावर ऑफ सेंटर एक ही हो, उसका कंपेटिटर कोई ना हो। जब किसी भी एक जगह पे एक ही पावर होगी तो सारे उसी के आगे सजदा रेज होंगे, उसी को बो करेंगे सारे। जितनी भी सीक्रेट सोसाइटीज़ हैं, इन पे मज़ीद एक डिटेल व्लॉग करूँगा मैं, और उसमें आपको बताऊँगा कि सीक्रेट सोसाइटीज़ काम कैसे करती हैं, कौन कौन सी सीक्रेट सोसाइटी अभी तक एग्जिस्ट करती है। अच्छा, हैरानी की बात यह है कि इल्यूमिनाटी पाकिस्तान के अंदर भी अपनी जड़ें जमा चुकी हैं। इस तरह करके कुछ इनका साइन होता है, ऐसे करके। तो ऐसे हमारी बहुत सी जो बिल्डिंग्स हैं ना, पुरानी बिल्डिंग्स, उनका इंफ्रास्ट्रक्चर अगर आप सैटेलाइट मैप के थ्रू देखें तो वो कुछ इसी तरह का एक पिरामिड शेप में सिंगल आई की तरह का जो है वो स्ट्रक्चर बना हुआ है। अच्छा, अब इनका काउंटर कैसे किया जाए? ज़ाहिरी बात है, बुराई को अच्छाई से ही मारा जा सकता है। ये लोग काम करते हैं स्पिरिचुअल वर्ल्ड में, ये फिज़िकल वर्ल्ड में काम नहीं करते। ये हम जिस वर्ल्ड में रह रहे हैं, ये फिज़िकल वर्ल्ड है, ये स्पिरिचुअल या मेटा वर्ल्ड में काम करते हैं। इनके जितने भी ईवल काम हो रहे हैं, जितने भी नेगेटिव काम हो रहे हैं, वो चाहे सोशल मीडिया के थ्रू हो रहे हों या किसी भी तरह हो रहे हों, उनके काउंटर में आपको अच्छे काम करने पड़ेंगे। यानी कि सोशल मीडिया का यूज़ जो हो रहा है वो ज़्यादातर नेगेटिविटी फैलाने में, मिसअंडरस्टैंडिंग्स क्रिएट करने में, सच को झूठ में तब्दील करके दिखाने में। तो हम इनको काउंटर कैसे कर सकते हैं कि जो हक है वो हक ही दिखाया जाए, सच को सच ही दिखाया जाए। सोशल मीडिया का जो इन्फ्लुएंस है वो पब्लिक में बहुत ज़्यादा है। ये अपना ईमान सेल करते हैं शैतान को, हम अपना ईमान और अपना सारा कुछ अल्लाह के हवाले करते हैं। तो जब हम अल्लाह के हवाले सब कुछ कर देंगे तो फिर हमारे साथ स्पिरिचुअल पावर्स अटैच हो जाएंगी, जो कि उन डेवल पावर्स के ख़िलाफ़ एक स्ट्रॉन्ग वॉल के तौर पे काम करेंगी। ये जितने भी इल्यूमिनाटी हैं, इनका जो असल इनकी पावर है ना, वो इनका इन्फ्लुएंस है, इनकी पब्लिसिटी है। जितनी इनकी पब्लिसिटी होगी उतने ये स्ट्रॉन्ग होंगे। तो इनकी हार यही है कि इनकी चीज़ों को ज़्यादा से ज़्यादा इनका बाइकआउट किया जाए, इनको रद्द किया जाए।
اور جو انسان اپنا ایمان ان کو نہیں بیچتا اس کے لیے وہ ٹیکٹک یوز کرتے ہیں. دے گیو یو فیم, دے گیو یو منی, دے گیو یو ویمن, اینڈ ان ریٹرن دے ول آسک فار یور ایمان. اس کے بدلے میں آپ سے آپ کا ایمان مانگیں گے. کسی بھی شخص کو آپ بے تحاشا دولت دیں, اس کو فیم دیں, پاور دیں, اور اس کے بدلے میں وہ تمہیں کہیں تم نے وہ کرنا ہے جو ہم تمہیں کہیں گے. یعنی کہ یہ آپ کو یہ کہیں گے کہ اللہ اور اس کے رسول کے مخالف چلو تو تمہیں اس دنیا میں ہی جنت بنا دیں گے. اور ایلومیناتیوں کا ایک فائر ایونٹ ہوتا ہے, یعنی کہ آگ جلا کے ایک بڑا سا ان کا ایونٹ ہوتا ہے جس میں یہ ان کے جتنے بھی ڈیمنز ہوتے ہیں نا, شیطان ہوتے ہیں. شیطان تو ایک نہیں ہوتا نا, ایک تو بڑا شیطان ہے, اس کے علاوہ پھر بہت سے چھوٹے شیطان بھی ہیں. تو یہ ان شیطانوں کو اس ایونٹ پہ اسپرچولی کال کرتے ہیں, ان کو بلاتے ہیں اور ان کا باقاعدہ ایک خیر مقدم کرتے ہیں. ایک ایونٹ ہوتا ہے اور پھر ان کو ان کے آگے بو کرتے ہیں, سجدہ ریز ہوتے ہیں انہیں, اور پھر جو وہ شیطان ان کو آرڈرز دیتے ہیں وہ اس پیٹرن پہ چلتے ہیں. اور ظاہری طور پہ اللہ تعالیٰ نے شیطان کو طاقت تو دی بھی ہے, وہ وقتی طور پہ ان کو وہ طاقت دے دیتا ہے جس طرح آج یہ لوگ دنیا پہ راج کر رہے ہیں. تو لیکن ان دی اینڈ ان کا خاتمہ ہی ہونا ہے. اب جو میں بات کرنے جا رہا ہوں یہ شاید آپ کے سر سے گزر جائے, لیکن کچھ لوگ شاید سمجھ جائیں گے میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں. ایک گڈ ڈیڈ جو ہوتی ہے نا, ایک اچھا کام, اس کا اتنا امپیکٹ ہوتا ہے کہ یہاں پہ بیٹھ کے اگر آپ نے کسی کے ساتھ اچھائی کر دی ہے, کوئی سڑک سے کوئی چیز ہی ہٹا دیا, ایک اچھا کام کیا نا, تو اس کا امپیکٹ آپ کو نہیں پتہ اس پوری دنیا میں کہاں کہاں تک اس کا ایک اسپرچول امپیکٹ جائے گا. میٹا ورلڈ میں, فزیکل ورلڈ میں نہیں, میٹا ورلڈ میں. فزیکل ورلڈ میں تو آپ نے یہاں سے پتھر اٹھا کے سائڈ پہ کر دیا, کسی کے لیے آسانی کر دی, لیکن میٹا ورلڈ میں جو ہمیں دکھتا نہیں ہے, جو اسپرچول ورلڈ ہے, اس کا امپیکٹ بہت زیادہ اسٹرانگ ہوگا. اور یہ چیز ان ایلومیناتیوں کے لیے بہت زیادہ چوٹ کا باعث ہے. آن دا ادر سائڈ, اس کے اپوزٹ سائڈ, اگر آپ کوئی غلط کام کرتے ہیں, کوئی چوری کرتے ہیں, کسی کا حق مارتے ہیں, کسی کے ساتھ زیادتی کرتے ہیں, فزیکل ورلڈ میں تو آپ نے کر لی, ختم ہو گئی, لیکن میٹا ورلڈ میں یا اسپرچول ورلڈ میں اس کا اتنا زیادہ نیگیٹو امپیکٹ ہوگا نا کہ وہ ان ایلومیناتیز کے مشن کو مزید پرووک کرے گا. ان کے ساتھ جنگ لڑنے کا طریقہ یہی ہے کہ آپ زیادہ سے زیادہ اچھے کام کریں, کسی کی ہیلپ کریں, پازیٹیو تھنکنگ رکھیں. آپ کا جو مائنڈ ہے نا, اس میں بہت زیادہ طاقت ہے. بلیو کریں کہ اگر آپ اس دماغ سے کچھ یقین کے ساتھ سوچتے ہیں نا تو وہ چیز ہو جائے گی, اور اگر آپ نیگیٹیولی سوچیں گے تو وہ نیگیٹیولی ہو جائے گی. تو اس مائنڈ میں بہت زیادہ طاقت ہوتی ہے. آپ اچھا سوچیں, پازیٹیو سوچیں, پازیٹیو کریں, ان کے مشن کو ڈیفیٹ ہوگی. مزید 4 سے 5 اور سیکرٹ سوسائٹیز ہیں, اس کے بارے میں آپ کو بتاؤں گا میں, اور ان کے ساتھ اسپرچول ورلڈ میں لڑنا کیسے ہے وہ بھی آپ کو بتاؤں گا. مزید ایسے ریسرچ ولاگز اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ تک پہنچیں تو اس کو سبسکرائب بھی کر دیں میرے چینل کو, اور لائک بھی کر دیں. انشاءاللہ پھر نیکسٹ ایسے ولاگ کے ساتھ ملیں گے, تب تک کے لیے اللہ حافظ.